असल नाम है, जो एक्चुअल नाम है वो जबल सौर है। जबल अरबी में पहाड़ को कहते हैं और सौर का मतलब होता है बैल या ऊंट की कुहान। बैल या ऊंट की कुहान को सौर कहते हैं, इसलिए ये पहाड़ की जो शेप है, जो इसकी शक्ल है, वो बिल्कुल ऊंट या बैल की कुहान जैसी है, इसलिए इसको जबल सौर कहते हैं। और ये पहाड़ हरम शरीफ से तकरीबन कोई 4 किलोमीटर के फासले पर यमन की तरफ है। और जो गार है, यहाँ आपसे सलाम कह रहे थे कि पहाड़ के ऊपर आप सबसे ऊपर टॉप के ऊपर एक बड़ा पत्थर नजर आ रहा होगा, आपको नजर आ रहा है? उस बड़े पत्थर के पीछे गार है, कोई 40-50 मीटर 40-50 कदम पीछे जाना पड़ता है, वहाँ वो गार आज भी मौजूद है। अगर थोड़ा सा गौर से देखें तो अभी भी आपको बहुत सारे हाजी साहबान ऊपर चढ़ते उतरते हुए नजर आएंगे, छोटे छोटे जो है ये पहाड़। जी वाइट। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम गारे सौर के सामने खड़े हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले सूरह यासीन पढ़ते हुए, तो वो मुशरिकीन ने दूसरा आपस में बातें नहीं करनी, जो भी टाइम मिले जब माइक से बात बताई जाए तो तवज्जो ध्यान के साथ बैठना है। जब खामोशी हो तो अल्लाह का जिक्र करते रहे, सुब्हान अल्लाह व बिहम्दिही, सुब्हान अल्लाह अज़ीम, सुब्हान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, और दुरूद शरीफ पढ़ते रहिए, क्योंकि इस वक्त हम मक्के में मौजूद हैं और वो हमारे यहाँ मौजूद भी अल्लाह का हम तक इनाम है, खास इनाम है। और यहाँ एक नेकी 1 लाख नेकियों के बराबर है। हम अपने वक्त को जाया न करें, ये लम्हात बड़े कीमती हैं। जब हम यहाँ से चले जाएंगे अपने अपने घरों को, तो ये वक्त हमें याद आएगा। इसलिए अपने वक्त को जाया किए बगैर। और आखिरी बात जो है वो अपने मोबाइल वगैरह को कम से कम यूज करना है, क्योंकि हाजी मोबाइल में बिजी हो जाते हैं, फिर उनकी तवज्जो नहीं रहती कि कौन सी ज़ियारत चल रही है, कौन सी बात चल रही है। तो बिल्कुल जो है उनसे उनको याद नहीं रहता कि कौन सी बात हो रही है। हज के महीने में, आखिरी महीने में हज होता है। 8 तारीख को हाजी साहबान, तमाम हाजी साहबान अपने अपने होटल से सुबह के वक्त नाश्ता करके होटल से एहराम पहन के सबसे पहले बसों में बैठ के वादी मीना आते हैं। वादी मीना जो है यहाँ से 12 किलोमीटर दूर एक खैमा बस्ती है, बहुत बड़ी खैमा बस्ती। वहां पहुंचकर हाजी 5 नमाजें पढ़ते हैं। पहली नमाज ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, और रात वहीं कयाम करते हैं उन खैमों में। फजर की नमाज पढ़ के यहाँ इस मैदान में, अरफात के मैदान में आते हैं और 9-10 बजे तक तमाम हाजी साहबान यहाँ पहुंच जाते हैं और फिर शाम तक, मगरिब तक जहाँ रहते हैं। बीच में ज़ोहर और असर के 2 फर्ज पढ़े जाते हैं, खुतबा सुना जाता है और मगरिब तक यहाँ कयाम किया जाता है, दुआएं मांगी जाती है। और ये जो कयाम है यही असल हज है, यही हज का सबसे अफजल रुकन है। जिस हाजी ने सारे अरकान पूरे कर लिए लेकिन अरफात में नहीं आया, अरफात छोड़ गया, चाहे वो सारा साल काबे की छत पर भी बैठा रहे, उसका हज मुकम्मल नहीं है। हज का सबसे अफजल रुकन अरफात में कयाम, मगरिब तक जहाँ कयाम किया जाता है। जैसे ही मगरिब की अजान, जब मगरिब का वक्त शुरू होता है तो तोप के गोले छोड़े जाते हैं, ये करने लगे। तो फिर हाजी साहबान, सहाबा इकराम का रुख जो है वो मदीना की तरफ, आहिस्ता आहिस्ता सहाबा इकराम मदीना की तरफ जाने लगे। और इसी बीच सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत मांगी कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे भी इजाजत दे, मैं भी मदीना जाना चाहता हूँ, हिजरत करना चाहता हूँ। लेकिन आपने इजाजत नहीं दी। फरमाया अबू बकर, मैं भी अल्लाह से इजाजत मांग रहा हूँ, इंशाअल्लाह जैसे ही मुझे इजाजत मिलेगी हम दोनों एक साथ जाएंगे। और जब मुशरिकीन मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊजुबिल्लाह नुकसान पहुंचाने का फैसला किया, एक साजिश की आप वसल्लम के कत्ल की, इसी हरम में जहां आज हम तवाफ करते हैं, यहाँ एक मकाम होता था दारुल नदवा, जहां बैठकर उन्होंने एक साजिश रची और आप वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। और बड़े ही खुफिया तरीके से हर कबीले से एक नौजवान लिया गया ताकि अगर इसका बदला लेना पड़े तो सारे कबीले मिलकर इसका बदला दें, और अगर जंग करनी पड़े इसके बदले कुरैश के साथ तो सारे कबीले मिलकर जंग करें कुरैश के साथ। तो उसी बीच फिर अल्लाह पाक ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। बिदाया अरफात नजर आ रहा, ये सामने देखें, बिदाया अरफात।
اس کا مطلب ہے کہ عرفات یہاں سے شروع ہو رہا ہے اور عرفات جو ہے تقریباً 8 سے 10 کلومیٹر اس کی لمبائی ہے اور 4 سے 5 کلومیٹر یا اس سے بھی زیادہ اس کی چوڑائی ہے اور بہت بڑا یہ میدان ہے. اب یہ جتنی بھی زیارات آ رہی ہیں یہ ساری حج کے بارے میں ہے. تقریباً 8-10 زیارتیں یہ ساری حج کے بارے میں ہے. تو میں تھوڑی سی آپ کو حج کی ترتیب بھی بتاؤں گا تاکہ آپ جب حج پر آئیں انشاءاللہ دعا کریں انشاءاللہ آپ حج پر آئیں تو پھر آپ یہ سارے مقامات دیکھ سکیں اور وہاں آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو. جیسا کہ عمرے کی ترتیب آپ لوگ جانتے ہیں, مسجد عائشہ سے جارانہ سے احرام باندھتے ہیں اور پھر واپسی پہ آ کے طواف کرتے ہیں, صفا مروہ کیا اور عمرہ کیا. 3 گھنٹے میں عمرہ ختم ہو جاتا ہے. حجامت کر رہے احرام کھول دیا اور عمرہ آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں, دن کو کر سکتے ہیں, رات کو کر سکتے ہیں, 365 دنوں میں کبھی بھی کر سکتے ہیں. لیکن حج جو ہے وہ آپ کو پتا ایک ہی دفعہ ہوتا ہے سال میں اور سال کے آخر میں ہوتا ہے. ایک ہی دفعہ ہوتا ہے لیکن کبھی بھی نہیں ہو سکتا, لیکن مخصوص ایام تو سال میں کرنا چاہتے تھے وہ تلواریں لے کر دروازے پر کھڑے. آپ نے مٹی اٹھائی, سورہ یاسین پڑھتے ہوئے ان کے سروں پر ڈالی اور ان کے درمیان میں سے نکل گئے اور کوئی بھی آپ کو نہیں دیکھ سکا. اللہ نے ان کی بینائی, ان کی آنکھوں کی دیکھنے کی یہ صلاحیت اچھی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ آنکھیں اپنی مرضی سے نہیں دیکھتی, اللہ کے حکم سے دیکھتی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے حضرت ابوبکر کے ہاں تشریف لائے. حضرت ابوبکر صدیق کو ساتھ لیا اور اس پہاڑ پر تشریف لائے. یاد رکھیے آپ کا جو ہوٹل ہے وہ شارع ہجرہ کے ساتھ ہے اور شارع ہجرہ کو شارع ہجرہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونککہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی رستے سے گزر کر یہاں آئے تھے. اس کو ہجرت والا روڈ کہتے ہیں. شارع ہجرہ کا مطلب ہے ہجرت والا روڈ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لائے. بعض علماء کرام یہ بھی فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق نے آپ کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر یہ پہاڑ ہے. اس پہاڑ کی بلندی کم و بیش 5000 فٹ ہے. آنے جانے میں 3 سے 4 گھنٹے لگتے ہیں. آج بھی ایک صحت مند نوجوان کو 3 سے 4 گھنٹے لگتے ہیں آنے جانے میں. اور آپ 1400-1450 سال پہلے کے حالات سکتے ہیں کہ کتنے مشکل حالات. جو ہم واقعات سنتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق کو سانپ نے ڈسا, کبوتری نے انڈے دیے, مکڑی نے جالا تانا. بعض علماء اس میں اختلاف بھی کرتے ہیں. بہرحال جو اختلاف کرتے ہیں اور جو اختلاف نہیں کرتے وہ سارے واقعات اسی پہاڑ کے متعلق بتائے جاتے ہیں. اسی پہاڑ کے متعلق معروف ہے وہ واقعات کہ حضرت ابوبکر صدیق کو کہیں سانپ نے ڈسا تھا اسی غار میں, جب انہوں نے اپنا عمامہ شریف اتار کے سارے سوراخ بند کر دیے تھے اور ایک سوراخ بچ گیا جہاں اپنا پاؤں رکھ دیا. جب مشرکین مکہ کو پتہ چلا کہ آپ مکہ سے جا چکے ہیں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے کے لیے, تلاش کے لیے بہت بڑا انعام رکھا گیا. 100 سرخ اونٹ انعام رکھا گیا کہ جو ڈھونڈ کے لائے گا 100 سرخ اونٹ انعام دیا جائے گا. اور کچھ لوگ ڈھونڈتے تلاش کرتے کرتے اوپر غار تک پہنچ گئے. جب اوپر پہنچے تو حضرت ابوبکر صدیق ان پر نظر پڑی. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو اب ہمارے سامنے آ چکے ہیں, یہ تو اب ہمیں آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کو تسلی دی کہ اے ابوبکر تمہارا ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ, لا تحزن ان اللہ معنا, آپ غم نہ کریں اللہ ہمارے ساتھ. جب حالات کچھ بہتر ہوئے پھر آپ نیچے اترے اور پھر غار ثور سے آپ مدینہ کی طرف تشریف لے گئے. ایسا یہ بڑا لمبا